बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का सिलसिला जारी है। फ़वाद चौधरी साहब को दोबारा गिरफ़्तार करने का एक मंसूबा बना लिया गया है। गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा, जबकि दूसरी जानिब शेख रशीद की हालत भी गैर हो चुकी है और शेख रशीद के साथ क्या कुछ होता रहा और आगे चलकर क्या होना है, इस हवाले से भी कुछ डेवलपमेंट्स हैं। जबकि राना सनाउल्लाह ने पाकिस्तान के इदारों पर चढ़ाई की है और वो रेड लाइन जो हम पर इल्ज़ाम लगता था कि हम क्रॉस कर रहे हैं, आज पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर दाखिला ने वो रेड लाइन क्रॉस कर दी है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान ने एक ऐसा पत्ता फेंका है कि ताकतवर भी बैठे सोच रहे होंगे कि कप्तान की सोच, कप्तान की सियासी सोच जो है वो किस लेवल पर पहुंच चुकी है कि पाकिस्तान की सियासत में जो ताकतवर हल्के हैं, जो सबसे ज़्यादा अहम होते हैं, जहां पर उनकी सोच ख़त्म होती है, इमरान खान की सोच वहां से शुरू होती है। और इमरान खान ने ताकतवरों को चारों शाने चित कर दिया है और एक तीर से दो शिकार किस तरह किए हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। लेकिन सबसे पहले आपके सामने मैं कुछ अच्छी खबरें रख दूं। ज़ाहिरी बात है, तजर्बाकारों की तजर्बाकारी के मज़े पूरी कौम ले रही है और इस वक्त हम इंजॉय कर रहे हैं। तो इस वक्त IMF डील से मज़ीद चीज़ें महंगी होनी है और IMF के मुतालबात भी सामने आ चुकी हैं। सिगरेट, कोल्ड ड्रिंक्स, जहाज़ों की टिकट्स और दीगर तमाम चीज़ों पर IMF की जानिब से मुतालबात सामने आए हैं। तो आवाम तैयार हो जाए, डॉलर ऊपर जा रहा है और पेट्रोल भी 50 रुपये मज़ीद बढ़ना है और इसके बाद ये सारी चीज़ें होंगी। यहाँ तक कि आप जो ब्रेड है, किराना स्टोर तक पहुँचने वाली सारी आइटम्स हैं, दूध और अंडे की जो कीमत है ये भी बढ़ेगी और मज़ीद बढ़ेगी। अच्छा, अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपके सामने कुछ डेवलपमेंट्स रख देता हूँ। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद के ख़िलाफ़ कुछ मुकदमात दर्ज हुए हैं और इस वक्त शेख रशीद के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान के सदर शहर हब के जो सदर थाना है वहाँ पर मुकदमा दर्ज हुआ है। तौहीने बिलावल का ये मुकदमा है। शेख रशीद की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के ख़िलाफ़ नाजेबा ज़ुबान इस्तेमाल करने पर कारकुन ने FIR दर्ज करवाई है। दरख्वास्त गुजार अली असगर के जानिब से ये दरख्वास्त जमा करवाई गई है। FIR के मुताबिक शेख रशीद मुल्क में अमन व अमान को ख़राब करने और खून रेजी कराने की साजिश कर रहे हैं। मुकदमे में कहा गया है कि शेख रशीद के नाजेबा अल्फाज से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवाम में इश्तियाल फैल गया है। FIR के मुताबिक शेख रशीद के ख़िलाफ़ 506, 504, 500, 186 और 153 पे के तहत जो है ये मुकदमा दर्ज किया गया है। जाहिर है मुल्क का कोई हाल नहीं है। खारजा महाज पर जो मुल्क चाहे हमें थप्पड़ मारकर चला जाता है उसकी खैर है, मगर तौहीने बिलावल नहीं होनी चाहिए। अब साबिका इस्टेब्लिशमेंट के ये उम्मीदवार भी थे वज़ीर आज़म के लिए, तो शेख रशीद ने ये बहुत बड़ा जुर्म जो है वो कर दिया है और ये वो जुल्म है की रीत है, ये कोई नया नहीं कर पा रहे। अब शेख रशीद का कहना है कि हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों के दौरान उनकी मौत की सूरत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के 5 कायदीन के खिलाफ FIR दर्ज कराई जाए। शेख रशीद ने जुमे को थाना आपपारा में अपने वकलात से मुलाकात के दौरान इल्ज़ाम लगाया कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी और राना सनाउल्लाह उन्हें सियासी इंतकाम के ज़रिए मौत के घाट उतारने के ख्वाहां हैं। अब शेख रशीद की उम्र आप देख लें, 75 साल से ज़ायद की उम्र है। उन्हें कुर्सी से बांध कर रखा गया और पता नहीं क्या कुछ उनके साथ रात भर होता रहा। शरीफ आदमी है। अब यहाँ पर इस्लामाबाद मिनिस्टर इनक्लू में तहरीक इंसाफ के रहनुमा फ़वाद चौधरी के ज़ेर इस्तेमाल रिहाइश गाह को भी सील किया गया। इस हवाले से फ़वाद चौधरी की एहलिया का कहना है कि हम लाहौर में हैं, सिर्फ ये मालूम हुआ कि लाहौर को हमारे घर को सील किया गया है। फ़वाद चौधरी को अलाट शुदा घर हमने अप्रैल 2022 में ही छोड़ दिया था, हमें नहीं मालूम हमारे सामान का क्या हुआ। शहजाद वसीम की रिहाइश गाह हमारी रिहाइश गाह तस्वुर की गई। नालायक इंतज़ामिया को मालूम ही नहीं कि घर फ़वाद के नहीं वसीम शहजाद के नाम है। तो इनका गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट क्यों नहीं हुआ। दरहकीकत सॉफ्टवेयर अपडेट करने वालों का अपना सॉफ्टवेयर करप्ट हो चुका है, इसलिए उन्हें यह मसला दरपेश है।
اب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ پولیس کو موصول ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق سابق رکن اسمبلی فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ گرفتاری کے وقت فواد چودھری نشے کی حالت میں تھے۔ پولیس نے فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد مزید کارروائی کرتے ہوئے ایک اور مقدمہ درج کیا ہے، اور اس سب کے اندر فواد چودھری کی ضمانت ہوئی تھی الیکشن کمیشن والے کیس میں، لیکن اب باضابطہ طور پر پولیس نے نشہ کرنے کا مقدمہ جو ہے وہ فواد چودھری پر درج کر لیا ہے، تو ایکسپیکٹڈ ایک اور گرفتاری ہے دوبارہ فواد چودھری کی۔ اب یہاں پر عدلیہ ہی ایک آپشن بچتا ہے، لیکن اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو چیف جسٹس ہیں انہیں اس سارے معاملے پر از خود نوٹس لینا چاہیے، اور ایوان عدل اور قانون کی آنکھوں پر جو پٹیاں ہیں بندھی ہوئی وہ اتارنے کا وقت ہو چکا ہے، اور وہ جو ترازو آپ نے پکڑا ہوا ہے اگر وہ ترازو انصاف نہیں کرے گا تو پھر وہ اپنے پاس رکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ قوم تو سوال کرے گی۔ تو یہ ساری چیزیں اس وقت امپورٹنٹ ہو چکی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ عمران ریاض نے جنرل باجوہ کی توہین کی تھی تو انہیں گرفتار کر لیا تھا۔ جنرل باجوہ کے بارے میں پنجابی کا ایک محاورہ مجھے یاد آتا ہے کہ اپنا گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے۔ باجوہ صاحب نے کوئی گھر نہیں چھوڑا۔ اب جنرل باجوہ کے خلاف یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ آرٹیکل 6 بھی لگائے گی، انہوں نے پرویز مشرف پر بھی لگایا تھا، تو یہ کر سکتے ہیں۔ اب رانا ثناءاللہ نے کچھ باتیں کی ہیں اور رانا صاحب نے جنرل باجوہ کے اوپر کچھ مزید الزامات لگائے ہیں، اور انہوں نے جنرل باجوہ کے اوپر ایک پوری چارج شیٹ جو ہے وہ لگائی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر 28 نومبر 2022 تک عمران خان کی سہولت کاری کا الزام لگایا ہے۔ رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ 28 نومبر تک جنرل باجوہ اور جنرل فیض عمران خان کی سہولت کاری کرتے رہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ عمران خان کو سڑکوں پر لانے کے لیے سہولت کاری کی جا رہی تھی۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ہماری حکومت تھی اس وقت بھی اس کی سہولت کاری ہو رہی تھی، ہماری حکومت تھی تو عمران خان ناکام ہوا۔ تو اب جنرل باجوہ پر باضابطہ طور پر آپ کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ حملہ آور ہو چکے ہیں، تو امید ہے FIA ان سے میں ذاتی طور پر مخاطب ہوں کہ آپ رانا ثناءاللہ کے انڈر آتے ہیں تو ہم بھی وہی سب کر رہے ہیں جو آپ کے منسٹر صاحب کر رہے ہیں، تو یہ کچھ نیا نہیں ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جا رہی ہے، اور فواد چودھری نے پارٹی قیادت کو ایک بڑا دلچسپ مشورہ دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری کا مشورہ بہت اچھا ہے۔ اب PTI پر پریشر ہے کہ قومی معاملہ ہے، APC میں شرکت کریں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو اب عمران خان نے ایک اور فیصلہ کیا ہے۔ خان نے کہا ہے کہ ہم APC میں بیٹھیں گے، ہم آل پارٹیز کانفرنس کا بائیکاٹ نہیں کر رہے۔ طاقتور بھی سوچ میں پڑ گئے ہوں گے کہ خان ٹیبل پہ آ رہا ہے، یہ تو اچھی بات ہے، لیکن خان نے دوبارہ گردن سے پکڑ لیا ہے۔ عمران خان نے ایک تیر سے دو شکار کیے ہیں۔ عمران خان اس وقت سوچ رہے ہیں، اور یہ اندر کی خبر آپ کو بتا رہا ہوں، عمران خان سوچ رہے ہیں کہ APC کے لیے شیخ رشید، اعظم سواتی اور فواد چودھری کو نامزد کیا جائے، پھر ہم دیکھیں گے کہ نیشنل کنسنسس قومی اتفاق رائے کیسے کرتے ہیں۔ اب اعظم سواتی تو بہت سے لوگوں کو کھٹکتا ہے، انہیں برا بھی لگتا ہے، اب شیخ رشید بھی ہیں، اب یہ شیخ رشید کو کوئٹہ لے جائیں، جدھر لے جائیں، ملک کی خاطر تو لانا پڑے گا۔ ظاہر ہے جب وہ ملک کی سب سے بڑی جماعت کی نمائندگی کرے گا تو آپ اسے کس طرح اندر رکھ سکیں گے، آپ کو پیش تو کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے نہ کیا تو پھر یہ واضح ہو جائے گا کہ آپ کے لیے ملکی سلامتی قومی اتفاق رائے سے زیادہ اہم سیاسی انتقام ہے۔ اور یہ ایسے پھنسے ہیں اس جال کے اندر، ایسے پھنسے ہیں کہ یہ انہیں مزید ایکسپوز کرنے کے لیے ہے، کیونکہ اب ان کے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی ہے، اور کپتان نے ایک ایسی چال چلی ہے اور ایسی چالیں وہ چلے گا کہ یہ سوچ میں پڑ جائیں گے کہ ان کے ساتھ اب آگے ہونا کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔